अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम सनम जवेद ने 5वीं बार गिरफ्तार होते ही बड़ी लंका ढा दी है। ऐसा क्या कर दिया है, ये तफसीलात आपके सामने रखनी है। और अब सनम जवेद अकेली नहीं रही, उसके फादर उसके साथ खड़े हो गए हैं और उन्होंने क्या गुफ्तगू की है वो भी आपके सामने रखते हैं। एक जुमला जो है वो भारी है शरीफ ख़ानदान के ऊपर, सनम जवेद के वालिद का, और किस तरह जो है वो इन्होंने मरियम नवाज़ लेवल का कह लें कि एक सियासी कैरियर जो है वो सनम जवेद को दिया है। और मुक़्तदर हलकों ने या जिन लोगों ने भी उनको गिरफ्तार करके रखा, उन्होंने सबसे बड़ी गलती क्या की है, ये इसके ऊपर आज हमने बात करनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सनम जवेद के वालिद का जुमला सुनिए, फिर उसके ऊपर आगे बात करते हैं। नवाज शरीफ बेगैरती की हद तक बेज़मीर इंसान है। वो इक़्तिदार के लिए हर वो गंदा काम भी करने के लिए तैयार हो जाता है जो दूसरा कोई गैरतमंद नहीं कर सकता। समझ आ गई आपको कि यही बोली आपको पता है कि सनम जवेद भी बोलती थी, इसी तरह सनम जवेद भी बात करती थी। और इसका मतलब ये है कि अब इन्होंने इरादा कर लिया है, इसके फादर ने भी, अब सनम जवेद को हम जो उसके साथ खड़े होंगे। पहले ये फोर्स करते थे कि इन्होंने खुद इजहार किया कि मैंने नवाज शरीफ साहब से भी बात की है कि वो भी मेरी बेटी को रिलीफ दिलवाने में, बाहर निकालने में किरदार अदा करे, लेकिन उनके इस जुमले से ये लगता है कि अब वो खड़े हो गए हैं। अब आते हैं नाज़रीन काम सनम जवेद ने क्या किया है, फिर किस तरह मरियम नवाज का सियासी कैरियर तबाह हुआ है, और फिर क्या गलती की गई है सनम जवेद को और तैयबा राजा को गिरफ्तार करके, इसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन काम सनम जवेद 5वीं बार गिरफ्तार हुई हैं और 5वीं बार गिरफ्तार होने के बाद उन्होंने लेटर लिखे हैं। वो मुख्तलिफ सहाफ़ियों को या मुख्तलिफ ज़राए को उन्होंने मुख्तलिफ लेटर, ख़त लिखे हैं, खतूत लिखे हैं, वो मैं आपके सामने जो है वो रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन काम वो लिखती हैं, मिट्टी से बने तुम, मिट्टी से बने हम, फिर क्यों हो ख़ास तुम और क्यों हैं आम से हम। वो लिखती है, क्या डंडे के ज़ोर पर पाबंदियाँ ख़त्म होती हैं, क्या ज़बरदस्ती किसी की इज़्ज़त, मोहब्बत, एहतराम को दिल से निकाला जा सकता है, क्या झूठी गवाही, झूठा इल्ज़ाम, झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वालों को सब मुआफ़ हो जाता है। हमारी तरबियत पर सवाल करने वालों ने एक 70 साल के आदमी साबिक वज़ीर आज़म को धक्के मारने वालों की तरबियत पर सवाल किया। एहतजाज पर क्यों गए, हमसे ये सवाल पूछने वालों ने क्या पूछा कि लोगों के घरों की दीवारें फलांगने, दरवाजे तोड़ने का रवाज किसने डाला। हमारी ज़ुबान पर सवाल करने वालों ने जो है वो हमारी ज़ुबान पर सवाल करने वालों ने ये पूछा कि कैसा आज़ाद मुल्क है जहां अपनी मर्ज़ी से बात करने की आज़ादी नहीं। मेरी ज़ुबान मेरी मलकियत, किसी की जागीर नहीं, मेरी ज़ुबान मेरी मर्ज़ी। ठीक है, एक और ख़त लिखती हैं, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, थोड़ा लंबा है वो। नाज़रीन का वो लिखती है, मैं हमेशा सोचती थी क्यों खान साहब इस कौम के लिए ख्वार हो रहे हैं, वो क्यों लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो क्यों इस कौम को शऊर देना चाहते हैं, वो क्यों इस कौम को अपने हक़ के लिए बोलना सिखाना चाहते हैं, वो क्यों बाहर अपने बच्चों के पास नहीं चले गए, उन्होंने आसान ज़िंदगी को क्यों नहीं चुना, वो क्यों इस मुल्क में बैठे हैं, वो क्यों इस कौम को आज़ाद बनाना चाहते हैं। मगर आज मुझे अंदाज़ा है कि आज़ादी एक नेमत है, अपने हक़ के लिए लड़ना कितना सुकून देता है। ये मुल्क बहुत कुर्बानियों के बाद मिला है, ऐसे ही तो किसी के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। आज मुझे फ़ख्र है कि जैसे भी हालात हों, मेरा लीडर मेरे मुल्क में बैठा है। आगे सुनिएगा ज़रा, वो कहती है, अपने बच्चों के लिए तो सब ही मेहनत करते हैं, या क्यों पाकिस्तान तो क्या लंदन में भी जायदादें बनाते हैं, सरे महल बनाते हैं, मगर कौम के बच्चों के लिए मेहनत करने की हिम्मत सिर्फ मेरे लीडर इमरान खान में है। कहते हैं उसने हमें बदतमीज़ बनाया, बोलना सिखाया, सवाल करना सिखाया, तो क्या गूंगी बहरी ज़हनी माजूर कौम चाहिए थी जो हर बात पर सिर्फ यस्सर यस्सर कहती रहे। इसकी वजह से औरतें घरों से निकली, तो तुम क्या 50% से ज़्यादा आबादी को घरों में कैद रखना चाहते हो। औरत के बोलने, उसके बाहर निकलने का इतना डर क्यों है। 70 साल की बादशाहत को चंद औरतों से इतना ज़्यादा ख़तरा क्यों है। नाज़रीन काम ये तो उन्होंने खतूत लिखे और उन्होंने वो खौफ और डर ख़त्म कर दिया। बहुत बड़ा पैगाम है
گرفتار کرنے والوں کے لیے. اور میں نے پہلے بھی بات کی تھی, سنم جاوید جیسی وہ لڑکیاں ہیں جو کبھی بھی جیل نہیں جانا چاہتی تھی یا جیل کا منہ نہیں دیکھنا چاہتی تھی, لیکن کس طرح وہ سیاسی ہیرو بن گئی. ہمارے ایک دوست بات کر رہے تھے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد, عالیہ حمزہ جو ہیں, ان کی تو چلیں سیاسی گرفتاری ہو گئی, ان کا تو قصور نہیں ہے اور ان کی سیاسی گرفتاری بنتی نہیں تھی, اور سنم جاوید اور طیبہ راجہ کو گرفتار کر کے انہوں نے سیاسی ہیرو بنا دیا ہے. اور مریم, اب آپ نے یہ جملہ میرا ذرا دھیان سے سننا ہے, سنم جاوید کو جو صرف بولتی تھی, جو صرف تنقید کرتی تھی, کرٹیسائز کرتی تھی اپنے لیڈر کی محبت میں مریم نواز یا نون لیگ کے اوپر, اس کو انہوں نے کیا, وہ انٹرٹین, آپ دیکھیں اس کی ویڈیو انٹرٹینمنٹ والی ہے یار, اور باقی ہم جیسے لوگ جا کے اس کا انٹرویو کر لیتے تھے تو وہ کرٹیسزم آ جاتا تھا. اب انہوں نے کیا ہے, انہوں نے اس کو گرفتار کر کے مریم نواز لیول کا لیڈر بنا دیا ہے. مطلب مریم نواز کے پیچھے اس کے باپ کا 50 سال کا ایک کیریئر ہے, مطلب 50 سال کی اس کی, جیسے بھی وہ ایک الگ ڈیبیٹس ہے وہ ساری. مریم نواز کے پیچھے اس کے باپ کی محنت ہے 50 سالہ, جو بھی جیسے بھی چلتی رہی, تو وہ اس کو ایک بڑا نام ملا کہ وہ اپنے باپ کی وجہ سے مریم نواز بن گئی. اب مریم نواز کا سیاسی کیریئر تباہ کیسے ہو گیا کہ سنم جاوید کو, طیبہ راجہ کو گرفتار کر کے انہوں نے مریم نواز لیول کا جو ہے وہ ان کو لیڈر بنا دیا ہے. آج اگر مجھے جہاں تک یقین ہے, آج اگر آپ مریم نواز اور سنم جاوید کو ایک حلقے سے کھڑا کر دیں تو یقین کرے سنم جاوید ووٹ زیادہ لے جائے گی, سنم جاوید لیڈ کر جائے گی. تو سیاسی کیریئر تو تباہ ہو گیا. اور انہوں نے غلطی کیا کی ہے, اس کو گرفتار کر کے مریم نواز لیول کا لیڈر بنا دیا ہے, اور اب یہ پچھتا رہے. اچھا, ان کو کرنا کیا چاہیے تھا یار, مانا کہ ہماری تھوڑی فیس ہے, ہم سے مشورہ لے لیتے. آپ جیسے لوگوں کا تو بجٹ ہی بڑا ہے, آپ تو ہمیں افورڈ بھی کر سکتے ہیں, لیکن چلیں آپ ہمیں بلاتے, میں کن کی بات کر رہا ہوں, آپ ہمیں بلاتے تو ہم چائے کی پیالی کے اوپر بھی آپ کو مشورہ دے دیتے. ان کو ناظرین کام سنم جاوید, طیبہ راجہ کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا. جس طرح 9 مئی کے بعد حالات بن گئے تھے, جو سوشل میڈیا کے لوگ ان کا انٹرویوز کرتے تھے اس کے اوپر پابندی لگا دیتے کہ آپ نے سنم جاوید کا انٹرویو نہیں کرنا, اور اس کے بعد ان کے جس طرح حالات بن گئے تھے, انہوں نے خود ہی انٹرویوز نہیں دینے تھے. ٹھیک ہے, تو ان کو جو ہے وہ انٹرویوز دینے کے اوپر پابندی لگا دینی چاہیے تھی, سمپل. تو آج جو ہے وہ مریم نواز لیول کی ہیرو جو ہے وہ نہ بنی ہوتی سنم جاوید. تو یہ غلطی کی ہے انہوں نے, اس کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا اس طرح, اور گرفتار کر کے اتنا بڑا ہیرو جو ہے وہ نہیں بنانا چاہیے تھا. تو یہ ناظرین کام انہوں نے ایک بڑی غلطی کی ہے, اور اب جو ہے وہ کہہ لیں کہ اب وہ بھی, میرا جہاں تک خیال ہے کہ وہ بھی ڈٹ گئی ہیں, جو ہونا تھا ہو گیا ہے. اب باہر نکلیں گے آرام سے, جو ہے وہ ٹکٹ ڈیفینیٹلی جو ان کی پارٹی ہے ان کو دے گی, سختیاں برداشت کر رہی ہیں, اور اس کے بعد وہ الیکشن لڑیں گی, اور وہ آرام سے جو ہے وہ آ کے اقتدار میں بیٹھیں گی بڑی آسانی کے ساتھ. مریم نواز کے لیے تو پتہ نہیں کیا کیا پاپڑ بیلے جائیں گے نا, کیا کیا دھاندلیاں کی جائیں گی, تو اس کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو یہ ناظرین کام اس حوالے سے اہم کچھ چیزیں تھیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.